दोस्तों, अमृत महोत्सव सभी को मुबारक हो। 75 बरस 75 साल यौम आज़ादी की 75वीं सालगिरह हर हिंदुस्तानी को मुबारक हो। इस आज़ादी को हासिल करने के लिए हमारे हिंदुस्तानियों ने, हमारे मुजाहिदीन ने, हमारे सैनिकों ने अपने तन मन धन की कुर्बानियां दी हैं और अपने खून को पानी बनाकर बहाया है, और तब कहीं जाकर ये आज़ादी हमें नसीब हुई है अंग्रेज़ों से। ऐसे ही मुजाहिदीन में मीर ख़ानदान भी शामिल है। इसलिए आज का हमारा मौजू है मीर ख़ानदान और हिंदुस्तान। हम बात कर रहे हैं मीर फर्जंद अली साहब की, मीर अकबर अली साहब की, मीर शुक्रुल्लाह साहब की और उनके ख़ानदान की, जिन्होंने वतन की आज़ादी के लिए अपनी कुर्बानियाँ दी हैं। हमने बात की मीर शुक्रुल्लाह मुजाहिद आज़ादी, जिन्हें खानदेश गांधी भी कहा जाता है, के पोते मीर साजिद अली कादरी साहब से। उन्होंने हमें बताया। सामाईन कराम, अस्सलाम अलैकुम। 15 अगस्त 2022 को हमारी आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर तमाम मुजाहिदीन आज़ादी, जिन्होंने कैद व बंद की सऊबतें और माली परेशानियां बर्दाश्त की, उनकी खिदमत में खाकसार मीर साजिद अली वल्द मुजाहिद आज़ादी मीर अकबर अली की तरफ से खराज अकीदत पेश है। इन मुजाहिदीन आज़ादी में से खानदेश गांधी मीर शुक्रुल्लाह 1921 से लेकर 1933 तक ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के और तहरीक खिलाफत के कुंदल हिंद मजलिस आमला के रुकन रहे। इसी दौरान महात्मा गांधी, पंडित मोतीलाल नेहरू, श्री राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद, श्री वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद, मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, अब्दुल्ला बरेलवी और ऐसे कई नामवर मुजाहिदीन आज़ादी से करीब ताल्लुक़ रहा और उनके साथ काम करने का मौका मिला। 12 और 22 मई 1930 के दरमियान शिरोडे गांव में नमक सत्याग्रह की क़यादत की। बारडोली सत्याग्रह में तहरीक आज़ादी 1928 में उनको कई बार जेल जाना पड़ा। मीर शुक्रुल्लाह साहब की पैदाइश 1865 में गोंडा यूपी में हुई और 17 दिसंबर 1934 में इंतकाल हुआ। आपके वालिद मीर फर्जंद अली ने लखनऊ की बेगम हजरत महल की फौजों के साथ आज़ादी की जंग लड़ी। नेपाल के तराई इलाके में पनाह लेने के बाद इलाहाबाद, कानपुर होते हुए शहर जलगांव खानदेश में रिहाइश इख्तियार। सुना है कि जलगांव की जामी मस्जिद की इमामत भी की, इसलिए मस्जिद के करीब ही घर लेकर रहने लगे और मीर फर्जंद अली तकरीबन 115 साल की उम्र में इंतकाल कर गए और जलगांव में मदफून है। मीर शुक्रुल्लाह के बड़े फर्जंद मीर अकबर अली ने तहरीक आज़ादी में नुमाया किरदार अदा किया और 1923 में नागपुर में झंडा सत्याग्रह में हिस्सा लिया और जेल भी जाना पड़ा। 1930 में जलगांव कोर्ट की गोलीबार मामले में पिस्तौल बम पहुंचाने के इल्जाम में उनको जेल जाना पड़ा और साथ ही सामाजिक कमीशन की मुखालिफत की वजह से भी जेल जाना पड़ा। मीर शुक्रुल्लाह अपने दूसरे साहबजादे मीर असगर अली को दिल्ली ले गए और डॉक्टर जाकिर हुसैन के तवस्सुत से मीर असगर अली का जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली में तालीम और रहाइश का इंतज़ाम हुआ। जामिया मिल्लिया से उनके वालिद मीर शुक्रुल्लाह के इंतकाल के बाद अब्दुल्ला बरेलवी साहब एडिटर बॉम्बे क्रॉनिकल के तवस्सुत से रोज़नामा अजमल से बतौर सहाफ़ी वाबस्ता हुए
بعد میں انگریزوں کی جہاز راں کمپنی مغل لائن میں بطور پبلک ریلیشن انچارج ملازمت ملی۔ ملازمت کے دوران 1950 اور 1962 تک روزنامہ انقلاب بمبئی کے مدیر اعلیٰ بھی رہے اور 1942 کی ہندوستان چھوڑو تحریک شری ایس ایم جوشی کی خفیہ تحریک کے خفیہ معاون بھی رہے، جس کا ذکر مشہور ڈرامہ فنکار پی ایل دیشپانڈے کی بیگم سنیتا دیشپانڈے نے اپنی کتاب میں کیا ہے۔ میر اظہر علی کی پیدائش 10 جنوری 1915 کو جلگاؤں میں ہوئی اور 31 اگست 1971 میں دار فانی سے کوچ کر گئے اور ارلا قبرستان جوہو اسکیم میں مدفون ہیں۔ ہمارے لیے دوستو خوشی کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے ساتھ میر شکر اللہ صاحب کے پڑ پوتے میر ناظم علی ہے۔ میر ناظم علی کا اپنا درد ہے جو انہوں نے اس طرح بیان کیا۔ شامدار سریش دادا جین نے خاندیش گاندھی میر شکر اللہ کے نام سے 7 ایکڑ میں ٹرافک ادیان بنایا تھا۔ ان کی دی ہوئی قربانی کو آگے آنے والی پیڑھی نے یاد رکھنے ہونا اس مدعے سے کافی سندر باغیچہ بنایا تھا، مگر وقت سے، حالات سے اور پرشاسن کی بے جوابداری سے اس باغیچے کا بہت برا حال ہو گیا۔ ہم اور تمام جلگاؤں کے لوگ، اس میں سبھی دھرم، سبھی سماج کے لوگوں نے پچھلے 20 سالوں سے یہ کوشش کر رہے تھے کہ وہ باغیچہ ڈیولپڈ ہو جائے، بن جائے، تاکہ آگے آنے والی نسلوں کو، پیڑھیوں کو ان مہان دیش بھکت پریوار کے بارے میں معلومات رہے۔ مگر بہت دکھ کی بات ہوئی، آج کی مہاپالیکا نے 13/8/2019 کو ایک ایسا ٹھہراؤ، ایتہاسک ٹھہراؤ ایسا کیا کہ ان مہان دیش بھکت کا نام ہی اس باغیچے سے مٹا دیا۔ اس باغیچے کو، جس کا نام ٹرافک ادیان ہے، خاندیش گاندھی میر شکر اللہ ٹرافک ادیان، وہاں پہ کورٹ کی پرمیشن لے کے آئے۔ اس کا پورا جی آر، اس کی پوری پرت ہمارے پاس ہے۔ یہ بھارت دیش کا ایک ماتر ایسا اگزامپل ہے کہ ایک سواتنتر سینانی کی بے عزتی کی جلگاؤں مہاپالیکا نے، بنا جگہ الاٹ کرے، بنا اسمارک بنائے، بنا پریوار کو اور خاص کر کے جلگاؤں شہر کو اور سماج کو آشواسن دیے بغیر ایک سواتنتر سینانی جن کی پیڑھیوں نے قربانی دی، دیش سیوا کری، اس نام کو ہی جلگاؤں مہاپالیکا نے مٹا دیا۔ عزیز دوستو، مجاہد آزادی ہوتا ہے، وہ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھے، لیکن اس کی یادگار کا تعمیر ہونا بہت ضروری ہے۔ اب نوجوان نسلیں اگر اپنے اسلاف کو، اگر اپنے پرکھوں کو اور ان کی قربانیوں کو اگر بھولتی جائے گی تو پھر یہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں، گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ میر شکر اللہ کی کوئی یادگار ضرور تعمیر کرے۔ میر شکر اللہ گارڈن تو اب گارڈن نہیں رہا ہے، لیکن اب کوئی اور چیز جیسے کہ ایئرپورٹ ہے یا اور کوئی بڑی چیز ہے، وہ میر شکر اللہ کے نام سے منسوب ہونا چاہیے۔ ہم ایسا مطالبہ کرتے ہیں اور ہم ایک مرتبہ پھر اپنے تمام ویورز اور تمام ہندوستانیوں کو 75ویں یوم آزادی کی سالگرہ پر مبارکباد دیتے ہیں۔ امرت مہوتسو سب کو مبارک ہو۔